वेलकम बैक। फैसलाबाद के नवाही इलाके मलिकपुर में केमिकल फैक्ट्री में बॉयलर फटने से 6 अफराद जाँ बहक और 10 जख्मी हो गए। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक धमाका इस कदर जोरदार था कि करीबी घरों की छतें गिर गईं। जिला इंतजामिया के मुताबिक मुल्हका घर की छत गिरने से मियां बीवी और 2 बच्चे भी जाँ बहक हुए जो अपने घर में सो रहे थे। धमाके के बाद फैक्ट्री में आग लग गई। रेस्क्यू की 5 गाड़ियां इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ हैं। मलबे तले मजीद अफराद के दबे होने का खदशा भी है। आपको बता रहे हैं अफसोसनाक वाकया पेश आया है। फैसलाबाद के नवाही इलाके मलिकपुर में केमिकल फैक्ट्री में बॉयलर फटने से 6 अफराद जाँ बहक और 10 जख्मी हो गए हैं। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक धमाका इस कदर जोरदार था कि करीबी घरों की छतें गिर गईं। जिला इंतजामिया के मुताबिक मुल्हका घर की छत गिरने से मियां बीवी और 2 बच्चे भी जाँ बहक हुए जो अपने घर में सो रहे थे। धमाके के बाद फैक्ट्री में आग लग गई। अहम खबर आपको दे रहे हैं फैसलाबाद से। फैक्ट्री में बॉयलर फटने से धमाका हुआ है। 6 अफराद जाँ बहक हो गए हैं, मुतादिद जख्मी बताए जा रहे हैं। मलिकपुर की केमिकल फैक्ट्री में धमाका हुआ है, कई अफराद के दबे होने का खदशा है। रेस्क्यू की 22 गाड़ियां इमदादी कार्रवाइयों में इस वक्त मसरूफ हैं। धमाका इतना शदीद था कि करीबी घरों की छतें भी गिर गई हैं। अहम खबर आपको फैसलाबाद से दे रहे हैं। मलिकपुर में केमिकल फैक्ट्री में बॉयलर फटने से धमाका हुआ है। फैक्ट्री में बॉयलर फटने से धमाके में 6 अफराद जाँ बहक जबकि मुतादिद अफराद जख्मी हैं। मलिकपुर की केमिकल फैक्ट्री में धमाका हुआ है। ताज़ा तरीन इस वक्त क्या सूरत हाल है, कमर जमान से जानते हैं। कमर बताइएगा इस वक्त ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है वहाँ पर? जी, इस वक्त यहाँ पर रेस्क्यू 1122 की 22 गाड़ियां जो है रेस्क्यू ऑपरेशन में हिस्सा ले रही हैं, जिनमें जो है फायर व्हीकल्स भी हैं। कमर, आपकी आवाज़ हम तक नहीं पहुंच पा रही। आपकी आवाज़ को रिकनेक्ट करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे अफसोसनाक खबर से नाज़रीन को आगाह करेंगे। फैसलाबाद से खबर है, फैक्ट्री में बॉयलर फटने से धमाका हुआ है और 6 अफराद जाँ बहक हुए हैं और मुतादिद अफराद जख्मी हैं। जो कुछ अफराद इस वक्त मलबे तले भी दबे हुए हैं। और मलिकपुर की केमिकल फैक्ट्री थी जहाँ पर बॉयलर फटने से धमाका हुआ है। कमर जमान, नुमाइंदा एयरवाई न्यूज़, हमें इस वक्त अपडेट करें। कमर, बताएगा रेस्क्यू एंड रिलीफ की सरगर्मियाँ इस वक्त कहाँ तक पहुँची हैं? जी बिल्कुल, इस वक्त भी रेस्क्यू और रिलीफ की जो है इमदादी सरगर्मियां यहाँ पर जो जारी हैं। रेस्क्यू 1122 की 20 से ज्यादा गाड़ियां इस वक्त इमदादी कार्रवाइयों में हिस्सा ले रही हैं। पुलिस की भारी नफरी भी यहाँ पर पहुंच चुकी है, जिला इंतजामिया भी पहुंच चुकी है। अब तक जो सरकारी तौर पर जो तस्दीक हो सकी है वो 6 अफराद के जाँ बहक होने की तस्दीक हो चुकी है, जबकि 7 अफराद जख्मी हैं जिनको अलाइड अस्पताल मुंतकिल किया गया है। जबकि ये खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि मलबे के नीचे अभी मजीद अफराद जो दबे हैं उनको निकाला जा रहा है। यहाँ पर जो फैक्ट्री है, गिलो फैक्ट्री, जिसमें ये बॉयलर फटा है, जिसे धमाका हुआ है, उसकी वजह से उसकी दीवारें, छतें गिर गई हैं फैक्ट्री की। जबकि इसके अलावा यहाँ पर बिजली के जो तार हैं वो भी बहुत से पूरे एरिए में जो है वो मुतासर हुए हैं, बिजली के तार टूट गए हैं। यहाँ पर इस वक्त रेस्क्यू की टीमें जो यहाँ पर आग पर काबू पा लिया गया है, जबकि इस वक्त मलबे के नीचे जो दबे हुए अफराद हैं उनको तलाश किया जा रहा है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया कमर जमान अपडेट करने के लिए। भारतीय फौज ने 4 दिन में घुटने टेक दिए। पाकिस्तान की कामयाबी पर अमरीकी कांग्रेस ने भी मोहर लगा दी। वजीर आजम शहबाज शरीफ का आज़ाद कश्मीर में तकरीब से खिताब। कहा, अमरीकी सदर भी हर तकरीर में भारत के नए तैयारे गिरने की बात करते हैं। फील्ड मार्शल ने जंग में मेरी मुशावरत से बिला खौफ फैसले किए। दुबई एयर शो 2025 में सरबराह पाक फ़िज़ाइया एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू की शिरकत। दोस्त मुल्कों के फ़िज़ाई सरबराहों से हम मुलाकातें की। ISPR ने बताया, एयर चीफ मार्शल की UAE के अंडर सेक्रेटरी दिफा और अमाराती एयरफोर्स के कमांडर से मुलाकात हुई। अमाराती क़यादत ने पाक फ़िज़ाइया की जिद्दत और मकामी सलाहियतों को सराहा। जदीद तरबियत, एरोस्पेस टेक्नोलॉजी, ऑपरेशनल कोऑर्डिनेशन पर बातचीत की गई। मुश्तरका मशकों, पेशावराना तबादलों, शराकत दारी के फ़रोग़ पर इत्तफ़ाक़ किया गया। दोस्त ममालिक के साथ JF-17 की ख़रीदारी के लिए MOU पर दस्तखत किए। JF-17 थंडर ब्लॉक 3 सुपर मशाक एयर शो में नुमाइश के लिए पेश किए गए। दुबई एयर शो में JF-17 थंडर दुनिया की तवज्जो का मरकज़ बना रहा। मार्का हक में पाकिस्तान की शान JF-17 थंडर। दुबई एयर शो में भारतीय पायलट्स JF-17 थंडर को छूने के लिए बेकरार नजर आए। भारतीय फ़ज़ाइया के अफसरान ने JF-17 के साथ सेल्फियां भी लीं। भारतीय पायलट्स ने पाकिस्तान एयरफोर्स पवेलियन का दौरा किया। JF-17 थंडर से मुतालिक तफसीलात पूछी। दुबई एयर शो में JF-17 थंडर गैर मुल्की शायकीन की तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है। वक्त हुआ है एक ब्रेक का, साथ रहिए।
وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے بیان کے بعد ہری پور ضمنی الیکشن کے لیے فوج طلب کر لی گئی۔ الیکشن کمیشن نے فوج بلانے کے لیے وزیر دفاع کو خط لکھ دیا۔ الیکشن کمیشن نے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی اور پی ٹی آئی امیدوار کو بھی آج طلب کر لیا۔ الیکشن کمیشن نے حویلیاں جلسے میں وزیر اعلیٰ کا بیان دھمکی آمیز قرار دیا۔ الیکشن کمیشن نے کہا وزیر اعلیٰ نے انتخابی عملے، انتظامیہ اور پولیس کو دھمکایا۔ جلسے میں سٹیج پر ایک مفرور مجرم بھی موجود رہا جو باعث تشویش ہے۔ بیان سے ضمنی الیکشن کا پرامن انعقاد خطرے میں ہے، ووٹرز کی زندگیوں کو بھی خطرہ ہے۔ الیکشن کمیشن نے وضاحت کے لیے سہیل آفریدی اور امیدوار شہرناز عمر ایوب کو طلب کر لیا۔ میں نے کہا تھا دھاندلی کو روکنا ہے، الیکشن کمیشن نے وہ بیان میرے گلے میں ڈال دیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو۔ سہیل آفریدی نے کہا بانی کی بہنیں اور بیوی غیر سیاسی ہیں۔ جعلی وزیر اعلیٰ پنجاب کو شرم آنی چاہیے، اگر کوئی دوسری حکومت آپ کو گرفتار کرے تو عورت کارڈ نہیں کھیلنا۔ کل میں نے وہاں کہا ہے کہ آپ لوگوں نے دھاندلی کو روکنا ہے، انہوں نے جو ہے وہ چیز میرے گلے ڈال دی۔ 7ویں دفعہ آج بھی مجھے اپنے لیڈر عمران خان صاحب سے ملنے نہیں دیا گیا۔ عمران خان صاحب کی بہنیں اور ان کی اہلیہ یہ غیر سیاسی ہیں، اگر ان کے ساتھ ان کی حکومت میں یہ ہو رہا ہے تو اقتدار ہمیشہ نہیں رہتا۔ کوئی بھی دوسری حکومت ان پر کیسز کرتی ہے یا ان کو گرفتار کرتی ہے تو میرے خیال میں پھر عورت کارڈ کا حق کسی کو حاصل نہیں ہوگا۔ کہ میں صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہوں کہ جو بھی آئینی اور قانونی راستے تھے وہ تمام میں نے اپنائے، کہ اس کے بعد مجھے کیا کرنا چاہیے۔ سرفراز بگٹی ہی 5 سال وزیر اعلیٰ بلوچستان رہیں گے۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں اتفاق ہو گیا۔ دونوں جماعتوں نے سرفراز بگٹی پر مکمل اعتماد کا اظہار کر دیا۔ نون لیگ نے بھی مکمل تعاون کی یقین دہانی کرا دی۔ دونوں جماعتوں میں اتفاق کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کے خلاف اناعت پر مبنی بیان بلوچستان دشمنی ہے۔ سرفراز بگٹی بطور وزیر اعلیٰ آئینی مدت پوری کریں گے۔ نون لیگ نے بلوچستان کی ترقی کے لیے تعاون جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کو ہٹانے کی خبر کا سبب ذاتی اناد نکلا۔ اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ ذرائع نے بتایا بلوچستان سے لیگی سینیٹر دوستین ڈومکی نے سرفراز بگٹی سے ترقیاتی اسکیم کے فنڈز بڑھانے کا مطالبہ کیا تھا۔ سرفراز بگٹی نے ترقیاتی فنڈز بڑھانے سے معذرت کی تھی، جس پر ڈومکی نے وزیر اعظم کو سرفراز بگٹی کی شکایت کی۔ سرفراز بگٹی نے وزیر اعظم کو حقیقت سے آگاہ کیا کہ ترقیاتی فنڈز بڑھانے کا مطالبہ خلاف قواعد تھا، جس کے بعد دوستین ڈومکی نے وزیر اعلیٰ بلوچستان کو ہٹائے جانے کا بیان دیا تھا۔ ذرائع کے مطابق پی پی کے ایم پی اے لیاقت لہڑی بھی ذاتی انعت پر وزیر اعلیٰ سے ناراض ہیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے لیاقت لہڑی کی من پسند کمپنی کو بس سروس کا ٹھیکہ دینے سے انکار کیا تھا۔ امریکی کانگریس کا وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے نام خط۔ امریکی کانگریس نے بنیادی انسانی حقوق کی پاسداری اور انسانی آزادی یقینی بنانے پر خراج تحسین پیش کیا۔ خط میں کہا گیا ہے پنجاب میں اینٹوں کے بھٹوں کو جدید نظام دینے پر مریم نواز کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ماحولیاتی آلودگی جبری مشقت کے خاتمے کے لیے پنجاب حکومت کے اقدامات قابل تقلید ہیں۔ آپ کی حکومت جنوبی ایشیا میں صدیوں سے جاری غیر منصفانہ مزدوری کے طریقے بدل رہی ہے۔ آپ کی مخلصانہ کوششیں پاکستان کے جبری مشقت کے خاتمے کے عالمی وعدوں کو مکمل کر رہی ہیں۔ جبری مشقت کے خاتمے کے اقدامات پنجاب کو عالمی سرمایہ کاری کے لیے پرکشش بنا رہے ہیں۔ امریکی کاروباری اداروں کے لیے ایسے اقدامات حوصلہ افزا ہیں۔ اقدامات پاک امریکہ شراکت داری کو مضبوط بنانے کے لیے اہم ہیں۔ پنجاب کا پائلٹ پروجیکٹ اپنے ملک کے لیے اہم معیارات قائم کر رہا ہے۔ کانگریس پنجاب سے ہر قسم کے تعاون کے لیے تیار ہے۔ برسلز میں پاکستان اور ہنگری کے درمیان تعلیمی تعاون کی مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہو گئے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور پیٹر سجاٹو نے ایم او یو پر دستخط کیے۔ ہنگری کا سب سے بڑا اسکالرشپ کوٹا پاکستان کے لیے مختص سٹیپنڈم ہنگر یکم اسکالرشپ سالانہ 80 سے بڑھا کر 400 کر دی گئی۔ تقریب میں سیکریٹری خارجہ آمنہ بلوچ، سفیر رحیم قریشی بھی شریک تھے۔ خاتون اول آصفہ بھٹو اور بختاور بھٹو کا ابوظہبی میں جنرل ویمنز یونین کا دورہ۔ آصفہ بھٹو اور ڈی جی جنرل ویمنز یونین نورہ خلیفہ السویدی کی ملاقات۔ خاتون اول سے اسٹریٹجک افیئرز اور ڈیولپمنٹ کی چیئرپرسن مز غالیہ المنئی نے بھی ملاقات کی۔ آصفہ بھٹو نے اماراتی خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے یونین کی مثالی کاوشوں کی تعریف کی۔ حکومتی و بین الاقوامی سطح پر خواتین کی شمولیت میں ترقی کو سراہا۔
خاتون اول نے جنرل ویمنز یونین کے پروڈکٹیو فیملیز امپلائمنٹ پروگرام کی بھی تعریف کی۔ شیخہ فاطمہ بنت مبارک کی خواتین کی ترقی کے لیے ویژنری قیادت کو شاندار خراج تحسین پیش کیا۔ پاکستانی مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا، روس یوکرین جنگ کے حوالے سے پاکستان کو خدشات ہیں۔ جنگ سے خطے پر گہرے اثرات مرتب ہو رہے ہیں، جس کے نتیجے میں انسانوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل سے خطاب میں عاصم افتخار نے کہا، سول انفراسٹرکچر کو نشانہ بنانے کے حوالے سے تحفظات ہیں۔ عالمی قوانین کے تحت شہریوں انفراسٹرکچر کی حفاظت یقینی بنائی جائے۔ خون ریزی فریقین کو تنازع کے حل کے قریب ہونے سے روک رہی ہے۔ فریقین سے اپیل ہے کہ تحمل اور برداشت کا مظاہرہ کریں اور تصادم کشیدگی کے خاتمے کی طرف قدم بڑھائیں۔ اس جنگ کا کوئی فوجی حل نہیں، دونوں فریقین مذاکرات کی میز پر مسائل حل کریں۔ Pakistan expresses its profound concern over the continued hostilities that are in fact perpetuating the conflict in Ukraine. Well into its fourth year, the conflict has had deep impact on regional and international security landscape. The relentless fighting has also resulted in immense human suffering, and the risk of regional spillover remains a major concern. We are deeply perturbed by the expansion of hostilities, targeting of civilians and civil infrastructure, and the exponentially mounting humanitarian toll. Pakistan is a firm believer in the power of dialogue and diplomacy and will continue to support all endeavors aimed at resolving the issue peacefully and in a just, comprehensive and durable manner. موسم کی صورتحال سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ ملک کے شمالی علاقہ جات آج سردی کی لپیٹ میں رہیں گے۔ کشمیر، گلگت بلتستان میں ہلکی بارش اور پہاڑوں پر برفباری متوقع ہے۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹے کے دوران کوئٹہ، لاہور، اسلام آباد، پشاور سمیت بیشتر علاقوں میں موسم سرد رہنے کا امکان ہے۔ کراچی میں موسم خشک، رات کے اوقات میں بھی سرد رہے گا۔ کراچی میں آج دن میں موسم خشک رہے گا جبکہ رات میں سرد رہنے کا امکان ہے۔ موسم کی اپڈیٹ لیتے ہیں نمائندہ عدنان راجپوت سے۔ جی عدنان۔ جی بالکل، کراچی شہر میں صبح سویرے سرد ہواؤں کا سلسلہ جاری ہے۔ دوسری جانب محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ کراچی شہر کا جو موسم ہے دن کے اوقات میں خشک جبکہ رات کے اوقات میں مزید سردی بڑھنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کراچی شہر کا موجودہ درجہ حرارت 14 ڈگری سینٹی گریڈ ہے، کم سے کم 13 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ دن بھر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 29 سے 31 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ ہوا میں نمی کا جو تناسب ہے وہ 60% ہے اور کراچی شہر میں اس وقت ہوا 10 سے 11 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چل رہی ہے، جبکہ کراچی شہر جو ہے آلودہ ترین شہروں میں آج 7ویں نمبر پہ ہے۔ اور ماہرین کی جانب سے مزید بتایا جا رہا ہے کہ شہری جو ہیں گھروں سے باہر نکلنے سے پہلے ماسک کا استعمال کریں۔ جی کراچی شاہ لطیف ٹاؤن میں پکوان سینٹر کے مالک ثناء اللہ کی مدیت میں نامعلوم ملزمان کے خلاف بھتہ طلب کرنے کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ایف آئی آر کے متن کے مطابق 17 نومبر 2025 کو واٹس ایپ پر پکوان سینٹر کے مالک کو وائس میسج آیا جس میں کہا گیا کہ تمہارے گھر، اہل خانہ اور پکوان سینٹر کی ریکی کر رکھی ہے، ہماری پارٹی کو فنڈ کی ضرورت ہے اور فنڈ کے لیے تمہیں منتخب کیا ہے، شام تک 20 لاکھ کا انتظام کر کے رکھو اور کسی قسم کی ہوشیاری نہیں کرنا، کہا گیا تمہارے پاس رات تک کا وقت ہے، اگر کوئی ہوشیاری کی تو پچھتاؤ گے۔ نمبر بلاک کرنے پر پولیس کو بتانے کی کوشش کی تو تم اور تمہارے گھر والے جان سے جاؤ گے۔ پولیس نے مدعی کے بیان پر نامعلوم ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی۔ متحدہ اپوزیشن کی دستار پھر مولانا فضل الرحمان کے سر رکھنے پر مشاورت۔ محمود خان اچکزئی کو قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر نامزدگی کے بعد تحریک تحفظ آئین کی سربراہی سے ہٹانے پر غور شروع کر دیا گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے مولانا فضل الرحمان کو اپوزیشن اتحاد کا سربراہ بنانے پر مشاورت کی جا رہی ہے۔ پی ٹی آئی کے چند رہنما مولانا فضل الرحمان کے مخالف ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے معاملات طے پا گئے تو اپوزیشن اتحاد کا نام گرینڈ اپوزیشن الائنس بھی رکھا جا سکتا ہے۔ ایک پی ٹی آئی رہنما کا کہنا ہے فضل الرحمان سے بات چیت چل رہی ہے، ابھی تک 60% معاملات پر اتفاق ہوا ہے، آئندہ 2 سے 3 روز میں پی ٹی آئی وفد کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات ہوگی، بات چیت فائنل ہونے کے بعد بانی پی ٹی آئی سے منظوری لی جائے گی۔
JUIF में अपोजिशन तहरीक को लीड करने की कोई सोच नहीं। तर्जुमान JUI असलम गौरी की प्रोग्राम 11th आवर में गुफ्तगू। कहा मौलाना फजल रहमान को अपोजिशन लीडर बनाने की तजवीज़ दी गई थी। JUI ने माजरत कर ली, तहम हुकूमत ऐसे हालात पैदा कर रही है कि अपोजिशन पार्टियां एक दूसरे के करीब आ रही हैं। हमारे यहाँ हमारी सफ़ों में कहीं भी इस किस्म की कोई सोच अवेलेबल नहीं है, कोई मौजूद नहीं है, ना हम इस पर कोई बात कर रहे हैं, ना हमने कभी सोचा है। दूसरी बात यह है कि ये तो महमूद खान साहब को बनाने से कबल भी हमारे पास तजवीज़ आई थी कि मौलाना साहब को अपोजिशन लीडर बनाया जाए। तो ये तजवीज़ उन्हीं हल्कों से आई थी, लेकिन हमने उस वक्त भी माजरत की थी। तो हमने कहा कि 8-10 वोटरों के साथ हम अपोजिशन लीडर नहीं बनेंगे। 23 और 24 को मरकजी शुरा का इजलास होने जा रहा है और हुकूमत दिन ब दिन ऐसे हालात पैदा कर रही है कि अपोजिशन पार्टियां बाहमी इख्तलाफात के बावजूद भी एक दूसरे के करीब आ रही हैं। IMF का कहना है पाकिस्तान में करप्शन ताहाल संगीन चैलेंज है जो माशी सरगर्मियों और इरादा जाती कारकर्दगी को मुतासर कर रही है। करप्शन के सबब सरकारी इदारों का कंट्रोल कम होने से टैक्स आमदन मुतासर हो रहा है। पाकिस्तान में करप्शन बड़ा चैलेंज। IMF की रिपोर्ट में होशरुबा इंकशाफा। IMF की गवर्नेंस एंड करप्शन डायग्नोस्टिक असेसमेंट रिपोर्ट में बताया गया है कि पाकिस्तान में ज़रूरत से ज़्यादा रेगुलेशन और रुकावटें हैं। तमाम माशी शोबों की तरक्की की रफ्तार रेगुलेशन में जकड़ी हुई है। हर मामला मुशावरत से हल होने के बजाय अदालत में चला जाता है। अदालत में बेतहाशा मुकदमात की वजह से मामलात नहीं निपटते। रिपोर्ट में कहा गया है पाकिस्तान में इंसदादे करप्शन की तमाम कोशिशें अब तक मुकम्मल तौर पर कारगर साबित नहीं हुई। अफसरान अहम फैसलों से कतराते हैं। पाकिस्तान ने FATF के अहदाफ तो कामयाबी से हासिल कर लिए, लेकिन उनमें सजाओं पर अमल दरामद सुस्त रहा। मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस अफराद के खिलाफ सजाओं के फैसले कम हुए। IMF रिपोर्ट के मुताबिक सरकारी अखराजात में कमी के लिए बेशतर कोशिशें मुकम्मल कामयाब ना हो सकी। सरकारी इदारों में बहुत से काम आर्जी और एडहॉक बुनियादों पर किए जाते हैं। कई वजारतों में मौजूद अफसरान मुताल्लिका वजारत के उमूर की महारत नहीं रखते। टैक्स निज़ाम में पेचीदगियां हुकूमती कमजोरी को जाहिर करती हैं। टैक्स अफसरान की कारकर्दगी का एहतसाब जरूर होना चाहिए। अफगानिस्तान की जंग पाकिस्तानी नौजवानों ने लड़ी। अफगानिस्तान का वजीर इंडिया में बैठकर पाकिस्तान को धमकियां दे रहा है। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल अल्लामा ताहिर अशरफी कहते हैं अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, सऊदी वली अहद और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज़ हैं। खबर देंगे आपको पेशावर से। खैबर पख्तूनख्वा में PSC इम्तिहानात के दौरान दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से अलामिया जारी कर दिया गया है। अलामिया में कहा गया है दफ़ा 144 का निफाज 4 दिसंबर 2025 तक नाफिजुल अमल होगा। तफसील जानते हैं नवाब शेर से। जी नवाब शेर। जी बिल्कुल, पेशावर की ज़िले इंतज़ामिया ने खैबर पख्तूनख्वा PSC इम्तिहानात के दौरान ज़िले भर में दफ़ा 144 नाफिज कर दी, जिसका बाकायदा एलामिया जारी कर दिया गया है। एलामिया के मुताबिक दफ़ा 144 का निफाज 4 दिसंबर 2025 तक होगा, जबकि इम्तिहानी मराकज़ के 200 मीटर तक अवामी इज्तिमा और हजूम पर पाबंदी आयद कर दी गई है। इसी तरह गैर मुतल्लिका अफराद का इम्तिहानी मराकज़ में दाखिला मुकम्मल तौर पर ममनू करार दिया गया है, जबकि इम्तिहानी मराकज़ के एतराफ़ में असलहा और ममनुआ अशिया लाने पर भी सख्त पाबंदी आयद कर दी गई है। जबकि एलामिया में मजीद कहा गया है कि सिर्फ उम्मीदवार, मजाज स्टाफ और सिक्योरिटी एहलकार इम्तिहानी मराकज़ में दाखिल हो सकेंगे और खिलाफ वर्जी करने पर सेक्शन 128 के तहत कार्रवाई की जाएगी। जी नवाब शेर अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया। अमरीकी सदर ट्रंप और 9 मुंतखब मेयर न्यूयॉर्क ज़ोहरान ममदानी की व्हाइट हाउस में पहली मुलाकात आज होगी। तर्जुमान व्हाइट हाउस ने बताया कम्युनिस्ट मेयर सदर ट्रंप से मिलने व्हाइट हाउस आ रहे हैं। अमरीकियों के लिए सदर ट्रंप किसी से भी मिलने के लिए तैयार हैं। सदर ट्रंप ने कहा वो न्यूयॉर्क के कम्युनिस्ट मेयर की दरख्वास्त पर ओवल ऑफिस में मुलाकात करेंगे। ज़ोहरान ममदानी ने कहा कि वो न्यूयॉर्कर्स के लिए ट्रंप समेत हर एक के साथ काम करने के लिए तैयार हैं। अमरीकी सदर ट्रंप ने मेयर के इलेक्शन में आज़ाद उम्मीदवार एंड्रयू कोमो की हिमायत की थी। बरतानवी हुकूमत ने इमिग्रेशन कवानीन में नई तब्दीलियां की हैं। होम ऑफिस के मुताबिक कारोबारी अफराद को 10 साल के बजाय 3 साल बाद बरतानिया में आबाद होने की इजाज़त दी जाएगी। कर्ज, नर्सेज और दीगर फ्रंट लाइन सरकारी मुलाजमीन को मुस्तकिल आबादकारी के लिए तेज़ रास्ता दिया जाएगा। सोशल बेनिफिट्स क्लेम करने वालों को मुस्तकिल रिहाइश के लिए 20 साल तक इंतज़ार करना होगा। मईशत आगे बढ़ाने के लिए ज़्यादा कमाने वालों को राग़िब करना चाहते हैं।
टेक्नोलॉजी कंपनी मेटा ने ऐलान किया है कि वो 10 दिसंबर से ऑस्ट्रेलिया में 16 साल से कम उम्र सार्फिन को फेसबुक, इंस्टाग्राम और थ्रेड से हटा देगी। ये इकदाम ऑस्ट्रेलवी हुकूमत के नए कवानीन के तहत किया जा रहा है। 10 दिसंबर के बाद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर 16 साल से कम उम्र बच्चों का इस्तेमाल मुकम्मल तौर पर ममनू होगा। खबरों से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।